बहुत पुरानी बात है। तामीरात के शहर आगरा में एक मिरासी रहता था। शहर की एक गरीब बस्ती में इसकी एक छोटी सी झोंपड़ी थी जिसमें वो अकेला ही रहता था। सिवाय खुदा के दुनिया में इसका कोई नहीं था। वो सीधी सादी और ईमानदाराना जिंदगी गुजारता था। हाजिर जवाबी इसकी खासियत और गाना बजाना इसका पेशा था। चुनाचे गा बजा कर ही अपना पेट पालता था। गाने बजाने से उसे 4 पैसे मिल जाते तो खा लेता, वरना भूखा ही सो रहता। एक बार वो दिन भर शहर की गलियों में गाना बजाता रहा, लेकिन किसी ने उसे 1 पैसा न दिया। रात को वो अपनी झोंपड़ी में आया और भूखा ही सो रहा। दूसरे दिन फिर सुबह सवेरे गाना बजाने के लिए निकल पड़ा। वो सारा दिन आगरा की गलियों में घूमता फिरता अपने फन का मुजाहिरा करता रहा, मगर इस दिन भी वो बेचारा खाली हाथ ही लौटा। ना किसी ने उसे 1 पैसा दिया और ना रोटी। रात को जब वो अपनी झोंपड़ी में आया तो मारे भूख के उसे नींद नहीं आ रही थी। वो सोच रहा था कि गाना बजाना ही तो इसका पेशा है और इसमें भी वो अपनी तरफ से कोई कसर उठा नहीं रखता। फिर न जाने क्यों लोग इसके गाने में दिलचस्पी नहीं रखते। अगर लोगों की दिलचस्पी का यही हाल रहा तो एक दिन उसे भूखों मरना पड़ेगा। आखिर उसे एक तरकीब सूझी। इसने सोचा कि हमारे मुल्क का शहंशाह बहुत रहमदिल और सखी है, क्यों न कल इसके दरबार में जाकर किस्मत आजमाई जाए। हो सकता है कि बादशाह या इसके किसी दरबारी को इसका गाना पसंद आ जाए और खाने पीने को कुछ मिल जाए। यही सोचते सोचते इसने रात गुजार दी। अगले दिन सुबह सवेरे इसने अपना ढोल उठाया और शहंशाह के दरबार की तरफ चल दिया। पैदल चलते चलते दोपहर हो गई थी। शहंशाह अपना दरबार बर्खास्त करने ही वाला था कि इतने में वो भी पहुंच गया। इसने दरबान से दरख्वास्त की कि शहंशाह को इत्तला कर दे कि एक मिरासी अपना गाना सुनाने के लिए हाजिर हुआ है। दरबान ने खबर पहुंचा दी। इस वक्त शहंशाह की मिजाजी कैफियत अच्छी थी, चुनाचे इसने मिरासी को गाने की इजाज़त दे दी। मिरासी ने वहीं दरवाजे पर खड़े खड़े अपना गाना बजाना शुरू कर दिया। शहंशाह को इसका गाना इतना अच्छा लगा कि वो काफ़ी देर तक इसका गाना सुनता रहा। गाना सुनते सुनते अचानक उसे याद आया कि मिरासी लोग तो बड़े मस्खरे और हाजिर जवाब होते हैं, क्यों ना आज इसकी हाजिर जवाबी को भी आजमाया जाए। शहंशाह ने उसे अंदर बुला लिया और इसके गाने की तारीफ करते हुए बोला, अरे मिरासी, तुम तो छुपे रुस्तम निकले। इतना अच्छा गाना बजाना जानते थे तो कभी पहले क्यों नहीं आए? तुम्हारा फन तो वाकई इनाम का मुस्तहिक है। शहंशाह ने मिरासी से पूछा, मेरे सर पर तो इतने घने बाल हैं, लेकिन मेरी इन हथेलियों पर बाल क्यों नहीं है? मिरासी तो पहले ही शहंशाह की जुबान से इनाम का लफ्ज़ सुनकर खुश हो गया था। चहक कर कहने लगा, हुजूर, आप बहुत सखी हैं, हर वक्त सखावत करते रहते हैं और लोगों को इतना देते रहते हैं कि देते देते आपकी हथेलियों के बाल गायब हो गए। शहंशाह ये जवाब सुनकर बहुत खुश हुआ और पूछने लगा, अच्छा चलो ये तो ठीक है, मेरी हथेलियों के बाल तो खैरात देते देते घिस गए हैं। मुझे बताओ तुम्हारी हथेलियों पर बाल क्यों नहीं हैं? मिरासी बोला, हुजूर, असल में इनाम पाने का मौका तो आज मिला है, लेकिन इससे पहले मैं ख्वाब में ही हर रोज़ आपसे कुछ न कुछ लेता रहा हूँ, यहाँ तक कि लेते लेते मेरी हथेलियों के बाल भी घिस गए हैं। शहंशाह मिरासी का ये जवाब सुनकर और भी ज़्यादा खुश हुआ और दरबार के हाजरीन की तरफ इशारा करते हुए पूछने लगा, अगर ये बात है तो इन सब दरबारियों की हथेलियों पर बाल क्यों नहीं है? मिरासी ने फ़ौरन जवाब दिया, हुजूर, जब भी आप किसी को कुछ न कुछ देते हैं तो ये सब लोग हसरत और अरमान से अपनी हथेलियां मलते रहते हैं, इसीलिए उनकी हथेलियों के बाल भी घिस गए हैं। मिरासी की हाजिर जवाबी से शहंशाह बहुत खुश हुआ। इसने मिरासी से कहा, तुम्हारे गाने बजाने और हाजिर जवाबी ने हमारा दिल खुश कर दिया है। इसी खुशी में हम तुम्हें एक हाथी इनाम देते हैं। कुछ ही देर में एक अच्छा खासा पहाड़ जैसा हाथी मिरासी के सामने खड़ा था, लेकिन उसे इस शाही इनाम की कोई खुशी महसूस न हुई। वो ये सोच रहा था कि इस खुशी से क्या फ़ायदा जो गम का कांटा बनकर चुभती रहे। वो कभी हाथी को देखता, कभी शाही महल को और कभी अपने आप को। इसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। वो भूखा प्यासा बादशाह के पास तो इसलिए आया था कि खाना खाने के लिए कुछ मिल जाए, लेकिन बादशाह भी इसके दिल का दर्द ना जान सका। इनाम भी दिया तो क्या, हाथी जो ना इसके पेट की भूख मिटा सकता है और ना ही ओढ़ने बिछोने का काम दे सकता है। मिरासी का जी तो चाहता था कि वो हाथी शहंशाह को वापस कर दे और अपने यहाँ आने का मकसद साफ साफ लफ्ज़ों में उसे बता दे, मगर बेचारा डरता था
کہ کہیں اس کی یہ حرکت شہنشاہ کو ناگوار نہ گزرے۔ ناچار وہ اس شاہی انعام کو لے کر گھر لوٹ گیا اور آ کر سوچنے لگا کہ شہنشاہ نے میرے ساتھ کتنا بڑا مذاق کیا ہے، کہاں اتنا بڑا ہاتھی اور کہاں یہ چھوٹی سی جھونپڑی، اب میں اسے باندھوں بھی تو کہاں باندھوں، پھر مجھے اپنے کھانے کے لیے تو 2 وقت کی روٹی نہیں ملتی، اب اس ہاتھی کو کھلانے کے لیے کہاں سے لاؤں گا۔ اس پہاڑ جیسے ہاتھی کی بجائے اگر شہنشاہ مجھے 2 بوری گیہوں، چاول، جو یا چنے وغیرہ کچھ بھی دے دیتا تو چند دن پیٹ بھر کر کھا تو لیتا اور کچھ دن سکھ کا سانس بھی لے لیتا، یہ تو اور بھی میرا جینا حرام کر دے گا۔ یہی سوچتے سوچتے میراثی بیچارہ رونے لگا۔ رو دھو کر جب اس کے دل کا بوجھ کسی قدر ہلکا ہو گیا تو ہاتھی کو پچکارتے ہوئے بولا، ہاتھی بھائی، بادشاہ تو میرے دل کا حال نہیں جان سکا اور نہ میں ہی اسے بتانے کی ہمت کر سکا، تمہیں میں اپنے دل کا حال سناتا ہوں، میری بات گرہ باندھ لینا۔ جو خود بھٹک رہا ہو وہ کسی دوسرے کو راستہ کیا دکھائے، میرے پاس اپنے کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، پھر تمہیں کہاں سے کھلاؤں، اب تمہیں ذرا ہمت سے کام لینا پڑے گا، میرے پاس بس ایک فالتو کا ڈھول پڑا ہوا ہے، وہی میں تمہیں دے سکتا ہوں، میری طرح گا بجا کر تم بھی اپنی روزی روٹی کا سامان کرو، کھاؤ پیو اور جہاں چاہے سو رہو، لہٰذا میرے اوپر بوجھ نہ بنو۔ یہ کہہ کر میراثی اپنی جھونپڑی کے اندر گیا اور وہی بڑا سا ڈھول لا کر ہاتھی کے گلے میں باندھ دیا، پھر ایک تھیلا بھی ڈھول کے ساتھ لٹکا دیا اور ہاتھی کو اپنے ساتھ لے کر بازار کی طرف چل پڑا۔ بازار میں جا کر شاہی ہاتھی کا رسہ ہاتھ سے چھوڑتے ہوئے بولا، لو میاں ہاتھی، خدا حافظ، اب تم خود ہی کماؤ اور کھاؤ، ہاتھیوں کو کان ہلاتے رہنے کی عادت تو ہوتی ہی ہے۔ اس شاہی ہاتھی نے بھی اپنے کان ہلانے شروع کیے تو کانوں کی چوٹ ڈھول پر کچھ اس انداز سے پڑی کہ ڈھول میں ڈھم ڈھم کی آواز پیدا ہونے لگی۔ لوگوں نے ہاتھی کو ڈھول بجاتے دیکھا تو بہت خوش ہوئے اور خوشی خوشی ڈھول کے ساتھ لٹکے ہوئے تھیلے میں پیسے ڈالنے لگے۔ آگے آگے ہاتھی اپنے کانوں سے ڈھول بجاتا رہا تھا اور پیچھے پیچھے لوگوں کا ایک بڑا سا ہجوم یہ عجیب تماشا دیکھ رہا تھا۔ یہی تماشا جب شہنشاہ کے ایک جاسوس نے دیکھا تو وہ بھاگا بھاگا دربار میں پہنچا اور بادشاہ کو بتانے لگا کہ حضور، میراثی نے تو آپ کے ہاتھی کو بھی فنکار بنا دیا ہے، وہی ہاتھی ایسا بڑھیا اور خوش آہنگ ڈھول بجا رہا ہے کہ لوگوں کا ایک بڑا ہجوم اس کا شیدائی بن گیا ہے، ہاتھی اب اپنے شیدائیوں کو لیے غالباً اس محل کی طرف آ رہا ہے، ذرا دیکھیے تو کیا ہی عجیب نظارہ ہے۔ یہ سن کر شہنشاہ بھی محل سے باہر نکل آیا، دیکھا تو واقعی مستی میں جھومتا ہوا شاہی ہاتھی ڈھول بجاتا ہوا چلتا آ رہا تھا اور اس کے پیچھے بے شمار لوگ اس کا تماشا دیکھتے آ رہے تھے۔ شہنشاہ نے فوراً ایک پیادہ بھیج کر میراثی کو طلب کیا۔ میراثی شہنشاہ کے سامنے پیش ہوا تو شہنشاہ نے پوچھا، اس میں کوئی شک نہیں کہ سچ مچ تم ایک بڑے فنکار ہو، راتوں رات اتنے بڑے جانور کو کس خوبی سے اپنا فن سکھا دیا ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ اب یہ بہت اچھا ڈھول بجا رہا ہے، لیکن اتنے بڑے ہاتھی کو بھرے بازار میں کھلا کیوں چھوڑ رکھا ہے، اگر یہ کسی کو ہلاک کر دے تو؟ اس بار میراثی نے بغیر کسی تکلف کے صاف صاف جواب دیا، حضور، سچ تو یہ ہے کہ میرے لیے یہ فن سے زیادہ پیٹ کی مجبوری ہے، دراصل میرے پاس اپنے کھانے کو کچھ نہ تھا، اسی لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا، آپ کا شکر گزار ہوں کہ حضور نے میرے گانے بجانے کی قدر کی اور خوش ہو کر ناچیز کو انعام کا مستحق سمجھا، اور پہاڑ جتنا بڑا یہ ہاتھی تو مجھے شاہی انعام کے طور پر دے دیا، مگر اس کے کھانے پینے اور رکھنے کے لیے کوئی مناسب جگہ کا بندوبست نہیں کیا۔ جس کے پاس اپنے کھانے کے لیے کچھ نہ ہو وہ اتنے بڑے ہاتھی کی حفاظت بھلا کیسے کر سکتا ہے؟ خود تو ڈھول بجا بجا کر کسی نہ کسی طرح اپنا پیٹ پالتا تھا، اب اس کے سوا میرے پاس اور کیا چارہ تھا؟ ایک ڈھول اس کے گلے میں بھی باندھ دیا اور اس کی منت سماجت کی کہ لو میاں، میرے اوپر بوجھ نہ بنو، خود کماؤ اور کھاؤ اور جہاں جی چاہے پڑے رہو۔ میراثی کی دکھ بھری داستان سن کر شہنشاہ کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ شہنشاہ اب اس کی دکھتی رگ کو پہچان گیا تھا۔ اس نے حکم دیا کہ ہاتھی کے گلے سے ڈھول اتارا جائے اور اس ہاتھی کو فوراً شاہی فیل خانے میں بھجوا دیا جائے۔ اس کے بعد میراثی کو بلا کر بہت سا غلہ اور کھانے پینے کا سامان دیا گیا۔ اس کے علاوہ اسے اس قدر نقد انعام دیا کہ اس کی گزر بسر بخوبی ہو سکے۔ دوستو، یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔